سړی به واپس خپلې محکمې ته لاړ شي اټومیټیکلي ډیپوټیشن کټ شو هغې کې دا نه دي لیکلي چې یاره دې سړي له ته ډیپوټیشن کټ کړه او دا دې په دې ځای کار کوي خو ما تر کومې پورې چې د هغې اندازه واخیستله نو ما ورته دا ویلې چې دا رولز خو دا دغه کوي ته به مونږ واپس کړې نو هغه چېرې تاسو سمپل یو درخواست ولیکئ چې موږ خپلو محکمې ته واپس کړي تاسو به واپس کړي نو ما ورته ویلې چې ته اوس فرض کا ډرایور واپس کړي ګاډی کې ته دلته ایسار کړي اب هلته څه کوي ټویل اپریټر ته واپس کړي ټویل کې دلته ایسار کړي اب هلته څه چلے اپریټر ته साफ साफ बात तो ये है कि हमारी जो हड़ताल है ना बहुत सी हड़तालें की है लेकिन नाकाम होती हैं किस वजह से नाकाम हो जाती है कि सुबह हड़ताल होती है 12 बजे मुज़ाकरात हो जाते हैं हड़ताल ख़त्म हो जाती है हम फिर नाकाम हो जाती हैं लेकिन हड़ताल जो कामयाब करनी है तो मुलाज़मीन आप लोगों ने करनी है अगर सरपरस्त आला कामयाब होंगे तो आपके सर पे होंगे आप कायम रहेंगे तो ये कायम रहेंगे इनका जवाब पत्थर से देंगे हाँ मत पर नेटा देना चाहने रीगू न तो पुलिस को लेने रीगू न तो फोन को लेने रीगू न डीजीपी जलने रीगू न WSSP ने रीगू न चाहने रीगू मुंग से कम दे मुंगा मशरान से कम दी मुंगा तो तरीके खोले दा शागिर्दी में करेगा दस रात के आगे खोले तातो से कम दे पर सुफनो तो दे गई अल्लाह बकरी टोल कानून में कम दी दाबे खोले गए ठेकेदार यो सड़े न मनम दा ठेकेदार खलक बोले दा वाली लगी आई दा करप्शन को खत्म कर दा दा टोल से डमान और टोल मनी जान दे के मुलविस दी ठेकेदार तो वही सल कसान पहन के देखे कारो का लगा सल कसान नो लिखी दल तराजी सोना शल कसान दा बाटे दा यहाँ साथ ही उसका दा जब खुदे में कमूं का बेलू दोस्ता सो दरा सब बेलू गोरे मुंग को योजी शुम अखबल आना अखबल बख्तो और सप्रेखो और मुंग यो स्टेज बांधे के नासू और यो ईरान मुको तो उसका मुंगर तो नाकामी राजी या समस्या जुड़ेगी तो मुलाजमीन का लासो भी गोरे उस दिन कम कल खलक तासो तरह गली तासो तो अखबल अखबल दा ब्रांच अखबल दा इलाके जिम्मेवार खले की उस दिन ने कम मैसेज चली कम पैगाम चली दा चलो हर मुलाजिम पूरे रसोई चरोर रन मशरान योजिशु उमर रन मशरान यो आवाज दे कि मुंग पोटेशन देना उठो मानी तो ना सुबह के और खास करके खबर के न बस सफाई बचेगी न बोबो बचेगी न लोडिंग बचेगी न झाड़ू बचेगी और दाम या साथ ही कि हड़ताल मुंग का ऐलान करे रे दादा ये औरजे दोरजे द्रेरे ऐलान न रे गोरे दा गैर मोइना से लब पोरे रे दा सो पोरे चुम का डेपुटेशन मसला ना हल कीगी दा हड़ताल बजारी दे के खुद का शुरू चलेगी पतल के विचित्रतशे आजazasham no ispanasham او چې کله ته زشم ازتشه نو هر سبشم دا وخه د مزدور اتحاد یو اتحاد جوړ شوی دی د ورکر یونین دوه یونینونه یو شوی دي او د 30 تاریخ لپاره یو عملی جوړ کړی دی موږ سره ریاض خان موجود دی چې غندونه ټول په خرو باندې روان دي په خرګاډو کې روان دي ولته کې کوګورونو تیلو بینونه پاس کی نو د تیلو حواله سره خدا وایي چې WSSP نه چې ووانو ډسټریکټو کې کمی کبیانی مکمل تور باندې ناکام شوی دي خو حکومت دا ناکاموي پټولو لپاره هغه اوس کوشش دا کوي چې لکه موږ له چوکرول له موږ دغه کوي او خپل ناکامي په موږ باندې پټای आप देख रहे हैं कि हमारी यूनियन में कोई दरार नहीं है आज हमने जो बात की है मुलाजमीन के बारे में वो रियाज खान ने भी किया है अभी सुहेल ने भी किया है मलक नवीद ने भी किया है तो इंशाल्लाह हमारा इत्तेफाक रहेगा 30 तारीख के हवाले से मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि हमने CO को कमिश्नर को मिनिस्टर को और ये क्या नाम है अपना DC को CCP को तमाम जितने हमारे ऑफिसर हैं तमाम जो हमारे इदारे हैं हमने उनको आगाह कर दिया है बजरिया लेटर कि 30 तारीख को हम रोड बंद करेंगे हम रोड पे निकलेंगे एहतजाज करेंगे हम पूरा मन एहतजाज करेंगे अपनी तनख्वाह के लिए हमारे अपने हक के लिए आज MPA MNA और मिनिस्टरों को आपको पता है 5-5 लाख रुपए उनको तनख्वाह दी जा रही है आप सब मीडिया का दौर है सब कुछ पता है मीडिया में टेबल टॉक भी हो रहे हैं टॉक शो में भी ये बातें हो रही हैं तो 5-5 लाख रुपए ले रहे हैं और एक मुलाजिम जो है 30 तारीख में इंशाल्लाह भरपूर एहतजाजी देखिए बना यूनियन ख्याल साथ लेकी की चौक कम यूनियन न दे हर सड़े बखल कसान रूबासी कदे बिलाल का जमाल आसान दी जब वर्जम आगे दगा कोम आजादी मिनत बकुम कि रोज खपल बचो द पार रोजा खपल जनानो द पार रोजा खपल जान द पार रोजा खपल मुस्तकबिल द पार रोजा ले द पारा जिला जब द मुस्तकबिल फैसला दा और इंशाल्लाह 32 तारीख में हुकूमत दे खबर ले मजबूर को कि हम सर टेबल टॉक की जमन खबर होरी और जमन हक खबर दी हम यो शेम छिन गवाड़ू छिना हकई उन्होंने ठेकेदारी सिस्टम में
30 तारीख को अफसर होगी په 30 تاریخ باندې چې د موجوده انتظامیه ته چیف منسٹر کېتی کېتا گورنر کېتی کېتا چیف سیکرټري کېتی کېتا سیکرټري بلدیات ته او منسٹر بلدیات ته دا اپیل کومه چې د پیښور ښار د عوامو په بهتر مفاد کې چې د یونینونو سره کېني او د ملازمینو چې کم مطالبات یو د یونینونو وروړي دي هغه دې ومني یعنې ادروایز په 30 تاریخ باندې په پیښور کې د مس کلندر کېږي او د ټولو چې د ذمہواري په صوبایي ګورنمنت باندې جی بالکل دا وخت زموږ سره رضوان خلیل صاحب موجود دی چې کوم چې دی الحمدلله زموږ مشران چې دی دا یو ځای شو نو مونږ غواړو ان شاء الله دا چې مونږ د خپل ملازم لپاره भरपूर خپل حق والو ټول ملازم چې دا یکجهت چې اتفاق سره روزي نو مونږ د دې سپورټ مونږ یو او مونږ دې چې زموږ سپورټ دی الحمدلله مونږ دونه غواړو 30 تاریخ سم میسج 30 تاریخ چې دا میسج ورکو چې خپل کم زمونږ ادارې دي هغه ته هم دا میسج ورکو چې مونږ سره کې نه یا مونږ سره د ملازمو خبره حل کړي کنه حل کوي نو چې د دې سونا تکلیف او د دې سونه د غرسي دا عوام ته رسي نو عوام چې د سبا تاسو پسې مو سره په سړکونو روزي نو هغه بیا هم چې لږه خبره دي خلیل صاحب کو دا چې الحمدلله ملازم د پاره مونږ چې د یو هغه یونین دی که هغه یونایټډ ورکر یونین دی که منسپل ورکر یونین دی نو اواز چې دا د ملازم اواز دی مونږ د دې کې شران یو که هغه چې د ملک صاحب دی که ریاض خان دی که بسفیر بھائی دی دا زموږ مشران دي مونږ غواړو دا چې ملازم د پاره دا یو شي او यो प्लेटफार्म बांधे तो मुलाजिम खिदमत की जी बिल्कुल मैं इस वक्त उन हुक्मरानों को और अपने जिली इंतजामिया को खासकर कमिश्नर पेशावर जो हर वक्त एक्टिव होता है अपने पेशावर डिवीजन को साफ करने के लिए और हर वक्त कहता रहता है कि मैं अपने पेशावर को और खासकर पेशावर डिवीजन को साफ रखूंगा तो उसको मैं ये पैगाम देना चाहता हूँ कि इसमें अपना किरदार अदा करे क्योंकि हमें खदशा है कि 30 तारीख को फिर एक दफा फिर पेशावर पुलों का शहर गन का शहर बनने वाला है और यहाँ पर एक कयामत आने वाली है पानी की सूरत में गन की सूरत में और बहुत अफरा तफरी होगी इसलिए उस सब कुछ आने से पहले पुलों का शहर गन का शहर बनने से पहले कमिश्नर पेशावर खासकर अपना किरदार अदा करे और इस मुलाजिमीन का ये मसला हल करे।